जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट शाहिद खाकवानी आपके साथ है। जैसा कि आपको मालूम है हम छोटे छोटे पॉइंट्स पर बात करते हैं। आज हम एक पॉलिटिशियन पर बात करेंगे। जैसे कि लेटेस्ट आपके सामने है न्यूज़ के अदम एतमाद पे जो अपोजिशन वाले ये लोग इन्होंने तहरीक चलाई हुई है। तो मैं समझता हूँ कि मैं सिर्फ जस्ट अपनी यूथ को एक छोटा सा पैगाम देना चाहता हूँ कि आप खुदा रा एक हक़ और सच का साथ दें। ठीक है ना? अब बहुत हो चुका, ठीक है ना? लोगों ने बहुत कुछ बर्दाश्त कर लिया। अब जिस तरीके से ये लोग समझते हैं कि हम फिर दोबारा वही शक्लें, फिर वही इनकी एक सल्तनत शाही जो हुकूमत होती है, उसी सल्तनत को देखना, फिर वही शक्लें देखना, फिर वही इनके मकसद है कि कानून साज़ी, तंज़ीम साज़ी समझ लें, कानून साज़ी समझ लें, अपनी मर्ज़ी से जो है ना इन्होंने यानी कि नीचे से लेकर ऊपर तक लोगों को जकड़ा हुआ है, पकड़ा हुआ है और अपने काम कराना। ये सारी चीज़ें मैं समझता हूँ कि अब वो जो चेंजमेंट है, जो खान साहब, इमरान खान साहब चेंजमेंट ला रहे हैं, तो हमें चाहिए कि हम उनका साथ दें। मैं ख़ास तौर पर अपनी यूथ को ये एक पैगाम देना चाहता हूँ कि खुदारा आप हक़ और सच का साथ दें। आज वो वक्त है कि आज हम जिस ट्रैक पर जा रहे हैं, तो सिर्फ़ हमें अपने अवाम, अपनी न्यू जनरेशन की ज़रूरत है और इमरान ख़ान का साथ देने की ज़रूरत है। कल माशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्राइम मिनिस्टर ख़िताब करेंगे इस्लामाबाद में, और मैं देख रहा हूँ कि बहुत मुझे खुशी हो रही है कि लोग बड़ी खुशी से अपने एक्सपेंसेस पे लोग जा रहे हैं और वहाँ जाकर उन्होंने ये सिर्फ सबूत देना चाह रहे हैं कि हम इमरान ख़ान के साथ हैं। मुझे बहुत खुशी होती है। और सबसे खुशी ये की बात यह है कि हमारे ख़ान साहब ने जब से पाकिस्तान हमारे वजूद में आया है, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के बाद कोई ऐसा लीडर नहीं आया जिसने कश्मीर के बारे में, फ़लस्तीन के बारे में आवाज़ उठाई हो और वो आवाज़ पूरी दुनिया में गूंजी हो। तो मेरा ये सिर्फ यही है कि मैं अगर मैं इमरान खान साहब की एक रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, उनको एक इज़्ज़त के अल्फाज पेश कर रहा हूँ उनके सामने, तो सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने एक इस्लाम का जो सर है बुलंद किया है पूरी दुनिया में, और पूरी दुनिया हैरान है, बल्कि परेशान है। अमेरिका भी परेशान है कि ये कौन सा इनका लीडर है जो किसी की बात भी नहीं सुनता। ठीक है ना? तो मैं यही कहूँगा, अपनी यूथ को मैसेज दूंगा कि जो इस्लामोफोबिया पे इन्होंने, हमारे खान साहब ने आवाज़ उठाई है करारदाद में, और वो करारदाद मंजूर हो चुकी है। अब उसका मैं आपको ये बताता हूँ कि वो जो करारदाद मंजूर हुई है उसको हमें फ़ायदा क्या है। जैसे फ़्रांस ने नऊज़ुबिल्लाह हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नऊज़ुबिल्लाह उनके बारे में जो खाके बनाया या जो किया, अब अगर कोई भी ऐसी हरकत करेगा, कोई भी मुल्क, कोई भी यहूदी या यहूदी एजेंट या जो भी यहूदी समझ लें, तो उसको अब वही मुल्क, उस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उस मुल्क की सदर वो जवाब दे होंगे, वो कानून के कटहरे में आएंगे। अब वो एक कानून साजी होगी। ठीक है? तो ये लोगों को पता ही नहीं है कि ये क्या है। ठीक है ना? हमारे इलाके के लोगों को ये पता नहीं है, उनको ये अवेयरनेस नहीं है, उनको बताया नहीं जाता कि ये इतना बड़ा काम किया है। ठीक है ना? और सबसे अहम चीज़ है, ये हमारे लिए खुशी की बात है कि एक करारदाद मंजूर हुई है, और इंशाल्लाह इस पर जब अमल दरामद शुरू होगा तो मेरे ख्याल में पूरी दुनिया अब इज़्ज़त और एहतराम से हर मुसलमान को देखा करेगी। जो ये दहशतगर्दी है, ये सब कुछ इंशाल्लाह बहुत ख़त्म हो जाएगा जल्द। और हम दुआ करते हैं कि हमें ऐसा लीडर मिले। हम यूथ को ये बताना चाहते हैं। अब मैं आपको अपनी एक जनरल बात बताता हूँ कि मैं एक कहीं से गुज़र रहा था तो कवरेज करने के लिए, तो एक आम सा अनपढ़ बंदा जो फेरी वाला होता है, वो वहाँ से गुज़रा और उसने कहा कि भाईजान, हम तो महंगाई के बारे में बहुत परेशान हैं, लेकिन आप इस्लामोफोबिया ये क्या है? हमें तो कुछ मालूम नहीं है। मैंने उनको ये बताया कि ये जब से हमारा पाकिस्तान बना है, हम बिल्कुल यहूदियों के मिसाल के तौर पर उनके ग़ुलाम हैं, अमेरिका के ग़ुलाम बने हुए हैं। वो जैसे कहता है हम वैसे करते हैं, हमें कर्ज़े लेने पड़ते हैं, हमें काफ़ी सारे वो। तो उसने कहा कि ये तो चलता रहेगा। वो अनपढ़ सा बंदा था। तो मैंने कहा कि हमारे इमरान खान साहब ने एक चीज़ किया है कि इस्लामोफोबिया करारदाद मंजूर कराई है। अब जो हमारे नबी करीम के, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके लिए लोग जाने देने को लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक है ना? अगर
خدا نہ خواستہ آپ کے سامنے یہودی یا کافر یا کوئی بھی شخص اگر ہمارے نبی کریم کے بارے میں نعوذ باللہ کوئی ایسی بات کرتا ہے تو ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم خود اور ہمارا خاندان ہم اس نام پہ قربان کر دیں. تو جس کے لیے مر مٹنے کے لیے مسلمان تیار ہو جاتا ہے تو آپ ذرا سوچیں، اس کے لیے ایک ایسا قانون، اس کے لیے ایک قرارداد ایسی منظور کرائی ہے، کشمیر کی آواز اٹھائی ہے، فلسطین کی آواز اٹھائی ہے، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قرارداد یہ منظور کرائی ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کو کتنا کریڈٹ جاتا ہوگا. جب یہ بات میں نے ان کو بتائی ہے کہ یہ اب کوئی ایسا نہیں کر سکے گا، تو وہ اس نے کہا مہنگائی کو ایک طرف سائڈ پر رکھیں سر، میں اتنا جانتا ہوں کہ یہ ہمارا لیڈر حق سچ کا ہے اور ہمیں اس کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے. تو ایک عام سے آدمی کی میں نے آپ کو بات بتائی، تو ہمارے ماشاءاللہ بہت سارے ایسے پڑھے لکھے باشعور لوگ ہیں جو ہمارے علاقے کے لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں اور مہنگائی کو سامنے رکھتے ہیں. کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ انہوں نے ہمارے آخری نبی خاتم النبی ان کے لیے جو قرارداد منظور کرائی ہے وہ کن کوششوں سے اور کن کاوشوں سے جو ہے نا یہ کام ہوا ہے. اور میں بس صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ جو اسلاموفوبیا پہ جو انہوں نے قرارداد منظور کیا ہے وہ تعریف کے قابل ہے، اور ہمیں ایسے شخص کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے. آپ تمام لوگوں سے التماس ہے، گزارش ہے کہ آپ اسلام آباد پہنچیں اور اپنے ضمیر کے ساتھ یہ وعدہ کر کے اپنے خان صاحب کے سامنے کھڑے ہوں اور وہ ان کو بتائیں کہ ہم حق اور سچ کے ساتھ ہیں. پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسرا یہ ہو گیا کہ اسی کے ساتھ ایک عدم اعتماد کی تحریک چل رہی ہے، جس میں پتہ نہیں وہ کیا کہتے ہیں. آج تعلیم عام ہے، آپ کو پتہ ہے کہ تعلیم آج آپ گوگل میں جا کے ہر چیز کو سرچ کر سکتے ہیں، تحقیق کر سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں کہ ہم نے کہاں جانا ہے، کس بات کا کیا مطلب ہوتا ہے. ہر چیز اب ایک ٹیچر کی مانند ہے گوگل آپ کے لیے. یہ انٹرنیشنل لیول پر جو چیزیں ہیں. تو آج ابھی آپ چیک کر سکتے ہیں آرٹیکل 63 جو ہے شک نمبر 1 پہ، آرٹیکل 62 اور 63 پہ، 63 کی شک نمبر 1 پہ آپ اگر آپ جا کے چیک کریں دیکھیں تو اس میں ایک تو مدت نہیں لکھی ہوئی اس میں، ٹھیک ہے نا. وہ ابھی اعتزاز احسن صاحب نے، جو پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن صاحب ہیں، وہ یعنی کہ اپنی طرف سے جو ہے نا ایک آرگومنٹ پیش کر رہے ہیں کہ جج صاحبان جو ہے، سپریم کورٹ کے جج جو ہیں، وہ 5 سال بھی کر سکتے ہیں، 10 سال بھی کر سکتے ہیں، 15 سال بھی کر سکتے ہیں، اور حتیٰ کہ 20 سال تک بھی ان کو نااہل کر سکتے ہیں. اس کے بعد وہ دوبارہ پولیٹکس میں آ سکتے ہیں. تو انہوں نے ایک راستہ بنا دیا، ٹھیک ہے نا. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو قانون کی پاسداری کرتے ہوئے بھی غلط آرگومنٹس دیتے ہیں. تو ان کو چاہیے کہ وہ مثال کے طور پر جو بھی ہے وہ صحیح بات کرنی چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، ٹھیک ہے نا. اب بابر اعوان صاحب کہتے ہیں کہ اس میں مدت لکھی ہوئی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں، یعنی گورنمنٹ کے جو اتحادی ہیں، جو گورنمنٹ کے ایم ایل اے ہیں، وہ ان کا پہلے تو یہ حق بنتا تھا کہ سب سے پہلے وہ عدم اعتماد کا اگر انہوں نے ووٹ دینا ہی تھا تو سب سے پہلے وہ 5 سال پورے کرتے، ٹھیک ہے نا. یہ ایک چیز جو ذہن میں سب سے پہلے جو ذہن میں آتی ہے. ہمارے بہت اچھے ایم این اے ہیں جو اس چیز سے بھی غافل ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھی قانون کیا اجازت دیتا ہے. ہمیں قانون کی ایک شک پڑھنی چاہیے، قانون کی کتابیں پہلے پڑھنی چاہیے. پہلے تو میں پرائم منسٹر، وزیر اعظم سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جو ایم این اے ایم پی اے ہمارے مثال کے طور پر یعنی اپیئر ہوتے ہیں، جو بن جاتے ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ رول ریگولیشن کیا ہے، لا کیا ہے، پاکستان کا قانون کیا ہے، وہ ایسی ایک یہاں ادارہ بنائے جس میں گریجویشن کے بعد اس میں ایڈمیشن لے. وہ چاہے 1 سال کا ہو کورس، 2 سال کا ہو، جو بھی ہو، ادارہ اس کو پولیٹیشن کے اوپر جو ہے نا وہ ڈگری حاصل کرے. اس کے بعد وہ ایم این اے ایم پی اے شپ پر ہے، تاکہ اس کو پتہ چلے گا کہ قانون کیا اجازت دیتا ہے، کیا ہے ہمیں کرنا چاہیے. اب جس کو پتہ ہی نہیں ہے قانون کا، ہم حیران ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور وہ بعد میں آرگومنٹ ان کے چینج ہوتے ہیں، ان کے بیان چینج ہوتے ہیں، تو ہمیں بہت عجیب سا فیل ہوتا ہے. میں درخواست کرتا ہوں پرائم منسٹر سے، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں کہ یہ میری اگر یہ
ویڈیوز عمران خان صاحب تک پہنچے تو وہ میں ان سے ایک بات ضرور کہوں گا، اپنے جو ماہر قانون ہیں، قانون دان ہیں، میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ وہ ایک پاکستان کے جو قانون میں ایک بل پاس کریں جس میں نیکسٹ الیکشن جب بھی ہو، نیکسٹ الیکشن ایسا قانون پاس کریں کہ جب گریجویشن، سب سے پہلے گریجویشن ہونی چاہیے یا تعلیم کا معیار جو بھی وہ رکھیں، چاہے وہ میٹرک رکھ دیں، لیکن اس کے بعد جو بھی آپ ادارہ ایک بنائیں، ایسا ادارہ جیسے ہمیں یہ بھی ایک مائنڈ میں بھی آ رہا ہے کہ رحمت للعالمین جیسے اتھارٹی بنائی ہے، ہمیں اس پر بے حد خوشی ہے۔ عمران خان صاحب کو ہم خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جو انہوں نے اتھارٹی بنائی ہے رحمت للعالمین۔ یہ بہت بڑی بات ہے، ہمارے آنے والی جو نسلیں ہیں وہ انشاءاللہ ان کو پتہ چلے گا کہ ہم نے کس سمت میں جانا ہے، کس ٹریک پہ ہم نے جانا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ جیسے انہوں نے ادارہ بنایا رحمت للعالمین اتھارٹی، اسی طریقے سے ان کا ادارہ بھی بنایا جائے تاکہ ان کو ایک تعلیم دی جائے۔ ایم این اے، ایم پی شپ پہ جانے سے پہلے ان کے پاس وہ ڈگری ہونی چاہیے، اسپیشل ڈگری ہونی چاہیے، جیسے ڈاکٹر کی ڈگری ہوتی ہے، انجینئر کی علیحدہ ہوتی ہے، ایم این اے، ایم پی کی بھی علیحدہ ہو، جس کو پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو جو ہے نا بڑے بڑے لوگ جو ہے نا سلوٹ مار رہے ہوتے ہیں جب وہ پارلیمنٹ میں آتا ہے، لیکن اس کو آتا جاتا کچھ نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ قانون کیا ہے، قانون کیا اجازت دیتا ہے۔ تو اس پہ جب بات کرتے ہیں آرٹیکل کے حساب سے، جیسے ابھی کچھ وکلاء جو ہیں وہ کچھ کہتے ہیں مدت ہے، کچھ ہے مدت ہی نہیں ہے، لائف ٹائم نااہل ہو سکتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر 3.5 سال میں جتنے بھی تقریباً میرے خیال میں ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر صوبے میں، ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر تحصیل میں بجٹ دیا گیا ہے، ہمارے سامنے بھی دیا گیا ہے، کام بھی ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، گلیوں کنسٹرکشن کے کام ہوئے ہیں کافی سارے۔ اب جو بجٹ دیا گیا اصل میں قانون تو یہ اجازت دیتا ہے کہ جب بھی اگر آپ سیٹسفائی نہیں ہیں، اپنی حکومت سے سیٹسفائی نہیں ہے، پرائم منسٹر کو تو آپ ٹائمنگ دیکھیں۔ سب سے پہلے تو یہ ٹائمنگ دیکھیں کہ اپوزیشن والے نے کتنی یعنی کہ کس طریقے سے انہوں نے تحریک چلائی ہوئی ہے اور کس طریقے سے وہ آ رہے ہیں۔ ایک تو ٹائمنگ کا خیال نہیں کیا، اور دوسرے اسی ٹائم سندھ اسمبلی میں یہ لوگ برآمد ہوئے ہیں جب عدم اعتماد کی تحریک زور و شور پر تھی۔ تو میں یہ ایک چیز کہنا چاہتا ہوں، قانون یہ اجازت ان کو دینا چاہیے تھا، ان کو تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ سب سے پہلے آپ اپنے چیف منسٹر سے بات کرتے، اس کے بعد پرائم منسٹر سے بات کرتے، ان کو کمپلین کرتے کہ ہم سیٹسفائی نہیں ہیں اور لہٰذا ہم 5 سال بعد ہم یا گھر میں بیٹھ جائیں گے یا ہم کوئی اور اپنا جو ہے نا، جیسے ہماری عوام جیسے لوگ ہمیں کہیں گے ہم ویسے کریں گے۔ تو یا تو یہ کہنے کی ان کا حق بنتا تھا، یہ ایک لیگل بات ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں۔ یا دوسری بات یہ کہ آپ 5 سال ان کو کرنے دیتے، ان کے بعد ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے پاس جاتے کہ ہم آپ کی جو ہے نا 5 سالہ کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں، ہم کیا ہماری پوری عوام علاقے کی آپ پوچھ سکتے ہیں، آپ ریکارڈ پہ بھی آ سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں، لہٰذا ہم جو ہے نا یہاں سے خیر آباد کر رہے ہیں آپ کو۔ تو یہ چیز ہوتی ہے، اور یہ چیز ہوتی ہے کہ جو عدم اعتماد بھی اپنے وہ یعنی کہ پرزور طریقے سے یعنی ہلا گلا کر رہا ہے، اور سندھ میں وہ لوگ برآمد ہو رہے ہیں اور سندھ میں جا کے وہ بیان بازی کر رہے ہیں کہ نہ ہی چیف منسٹر کو انفارمیشن دی ہے، نہ پرائم منسٹر کو دیا ہے۔ یعنی جو ہم نے ووٹ دیا ہے آپ کو، ان کے بھیجے میں یہ بات کیوں نہیں آ رہی کہ جو ووٹ ہم عوام کا ہے، جو ووٹ ہمارا ہے، وہ ہمارے پوچھے بغیر، ٹھیک ہے نا، چلو یہاں تک مان لیتے ہیں کہ آپ کو عوام نے کہا کہ آپ جا کے استعفیٰ دے دیں یا آپ عدم اعتماد کا ووٹ دوسری پارٹی اپوزیشن والوں کو دے دیں، ٹھیک ہے، عوام آپ کے ساتھ ہے، میں مانتا ہوں، لیکن آپ کو اس قانون کا پتہ ہے کہ آپ یہ کتنا بڑا غلط قدم اٹھانے جا رہے ہیں جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس سے پہلے آپ کو استعفیٰ دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، استعفیٰ دیں، استعفے کے بعد پھر چیف منسٹر آپ سے پوچھے گا کہ آیا کہ میں نے جو 3.5 سال میں آپ کو اتنا بجٹ دیا ہے، وہ چیف منسٹر آڈٹ کروائے گا آپ کو جو چیز بھی دی ہے اس کا وہ آڈٹ ہوگا۔ آڈٹ ہونے کے بعد آپ جب کلیئر ہوں گے، ٹھیک ہے نا، اس 3.5 سالہ میں سے جب آپ کا آڈٹ ہو جائے گا، آپ اس آڈٹ میں کلیئر ہو جائیں گے، آپ 1 بائی 1 جو ہے نا ووچر چیک کرائیں گے کہ میں نے اتنا یہ کام کرایا ہے۔ یہ قانون میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا،
ठेकेदारी निज़ाम तो आप लोग समझ सकते हैं कि ठेकेदारी निज़ाम में क्या होता है। रजिस्टर उठाया, जैसे मैंने कलम पकड़ा हुआ है, हाँ भी ये रोड फलां ठेकेदार ने बनाई, ये फलां ने बनाई, ये रोड फलां ने बनाई, ये गली हाँ तूने बनाई थी, हाँ भी ठीक है चल भाई, या जो भी हाँ मकसूद के अकाउंट में जो है ना करोड़ों रुपया कैसे आ गया। तो इस ये ठेकेदारी निज़ाम जो है ना, इस ठेकेदारी निज़ाम की मैं बात नहीं कर रहा, मैं कानून की बात कर रहा हूँ। वो पहले इस्तीफ़ा देते, इस्तीफ़े से पहले एमएनए साहब को ये पता होना चाहिए कि भी मैंने ऑडिट, अब चीफ मिनिस्टर ऑडिट भी कराएगा कि हमने, चीफ मिनिस्टर है या प्राइम मिनिस्टर है, तो प्राइम मिनिस्टर तो ऑडिट के लिए जो है ना चीफ मिनिस्टर को जो है ना ऑर्डर पास करेगा कि आप जो है ना इनका ऑडिट कराएं। पहले 3.5 साल की जो कारकर्दगी है, ठीक है, आप हमें वो हिसाब दें, उसके बाद आप घर चले जाएं, नो प्रॉब्लम, कोई मसला नहीं है। तो ये असल में ये चीज़ होती है, ठीक है ना, प्राइम मिनिस्टर को बताना, उनको कंप्लेन करना, उनको बताना कि हम सेटिस्फाई नहीं है इस वक्त, और वो एग्जैक्टली उसी टाइम पर सेटिस्फाई नहीं हुए जब तहरीक अदम एतमाद, अपोजिशन वालों ने तहरीक अदम एतमाद जमा कराई है। वो इत्तेहादी भी उसी वक्त, उनका भी दिमाग ख़राब उसी वक्त होना था। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक कानून है, और उस कानून के दायरे में रहकर, ठीक है ना, उनको चाहिए था कि वो पहले इस्तीफ़ा देते, इस्तीफ़े के बाद फिर आके ये सारा काम होता। तो बग़ैर इस्तीफ़े के, विदाउट जो है ना इंफॉर्मेशन के, वो डायरेक्टली वो कह रहे हैं कि हम मुतमईन नहीं हैं, जबकि ऐसे लोग हैं 3.5 साल तक वो खामोश रहे। उसके बाद ठीक है, अगर ये चीज़ें सुप्रीम कोर्ट अगर ये चीज़ें बयान करता है, वो फैसला करना सुप्रीम कोर्ट का काम है। सुप्रीम कोर्ट में जो है ना ये केस है, तो वो उनका काम है, वो कैसे देता है। अब रही बात स्पीकर, कौमी असम्बली स्पीकर की, तो स्पीकर के जो भी जैसे अभी इन्होंने कहा आर्टिकल 6 के तहत आप जो है ना, आपको घेराव आपका तंग हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। देखिए, स्पीकर के भी कुछ असूल होते हैं, और मैं ये समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें अगर हम इसको डिस्कस करना बैठ जाएं, तो हमें लगेगा कि हम शायद ये वाले जो लोग हैं वो गलत तासुब देंगे, ठीक है ना। मैं आपको हल्फन ये हकीकत बता रहा हूँ, जब से मैंने इमरान खान साहब को इंटरनेशनल लेवल पर काम करते हुए देखा है, बात करते हुए देखा है, उनकी तकरीर सुनते हुए देखा है, तो यकीन करें, जिसका ज़मीर है, जिसका अपना एक ज़मीर है, तो मेरे ख्याल में के अंदर उसकी आंखों में ऐसे आंसू आएंगे कि आप सोच नहीं सकते कि वो उनका दिल रोएगा। बस हमारा दिल रोता है जब हम उनकी तकरीर सुनते हैं। लोग कहते हैं आप तकरीर सुन के उन्होंने क्या क्या 50 करोड़ घर, 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर। तो जब इंसान एक 30 से 40 साल से अगर जो लोग खा रहे हैं, मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे हैं, उनको अड्डे दे रहे हैं, उनको जो है ना अड्डे देकर, और अगले दिन खुद जो है ना अखबार में जो है ना मजम्मत कर रहे हैं, कबायली इलाकों में जो हमारे मुसलमान बहन भाइयों के घरों पर बस्तियों ड्रोन हमले में उजाड़ दिए दहशत गर्दी के नाम पर। तो आप ये देखें वो लोग कितनी इंसानियत के कातिल हैं, वो लोग जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं। तो आज अगर हमारा एक लीडर ऐसा आया है जो अमेरिका के स्टेट बाय स्टेट खड़े होकर वो जवाब दे रहा है कि ना ही मैं आपको अड्डे दूंगा, और ना ही आप कभी ये सोचना मैं अब बराबरी की इज्जत चाहता हूँ, ठीक है ना। तो ये हमारा सर फ़ख्र से बुलंद हो रहा है। तो हम ये समझते हैं कि हमारे आने वाली जो नस्लें हैं, ठीक है ना, जैसे ये कहते हैं कि ये हर घर से इमरान खान नहीं, हर घर से इमरान खान निकलेगा। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हर घर में जो है ना वो एक घर कर जा रहा है। और हम इसके अलावा जो हमारे पास और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं बात करने के लिए, लेकिन मैं एक चीज़ आपको एक वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, अपनी यूथ को आखिर में यही पैगाम देना चाहता हूँ, हक़ और सच का साथ दें। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब हम इंशाल्लाह तरक्की करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो के लिए इंशाल्लाह सब्सक्राइब करें, और लाइक्स ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स ज़रूर पास कीजिएगा। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त। पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी आप उसको